कायनात में कुछ रूहें ऐसी होती हैं जिन्हें जमीन पर उतार तो दिया जाता है मगर जमीन इन्हें कभी अपना नहीं पाती। ये रूहें इंसानों के दरमियान चलती हैं मगर इनका दिल किसी और सिमत धड़कता है। इस सिमत जहां आसमान की जबान रोशनी में लिखी जाती है। इक्वेरियस, तुम भी इन्हीं रूहों में से एक हो। तुमने हमेशा महसूस किया है कि तुम जहां भी गए तुम पूरे नहीं उतरते। लोगों में खड़े होकर भी कुछ कमी, कुछ फासला, कुछ अनजान सा पर्दा तुम्हारे और दुनिया के दरमियान मौजूद रहा। ये एहसास गलत नहीं है, ये हकीकत है। तुम यहाँ की मिट्टी के इंसान कभी थे ही नहीं। तुम इस दुनिया के शोर से नहीं, इस दुनिया की खामोशी के पीछे छुपी सच्चाई से ताल्लुक रखते हो। तुम्हारी इंट्यूशन वक्त से आगे चलती है। तुम्हारी आंखें लोगों के चेहरों से नहीं, इनकी नीयतों को पढ़ती हैं। तुम्हारा दिल महसूस वो करता है जो लोग समझने से डरते हैं। तुम सिर्फ मुख्तलिफ नहीं हो, तुम आने वाले ज़मानों के सफ़ीर हो। दुनिया तुम्हें वेयर्ड कहती है मगर हकीकत ये है कि तुम वो देख लेते हो जो बाकी लोग देखने के काबिल ही नहीं होते। तुम्हारी सोच एक प्रोफेसी है, तुम्हारी खामोशी एक किताब और तुम्हारी मौजूदगी एक ऐसी रोशनी जो सिर्फ बेदार रूहों को दिखाई देती है। आज हम उस सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं जो तुम्हारी असल शनाख्त को खोलेगा। वो शनाख्त जो तुमने हमेशा महसूस की मगर कभी लफ्ज़ों में नहीं उतारी। ये है एस्ट्रो साइंस उर्दू, वो जगह जहाँ सितारे कहानियाँ नहीं सुनाते, वो तुम्हारी रूह का नक्शा खोलते हैं। ये वो मकाम है जहाँ ज़ोडिक साइंस को लफ्ज़ों में नहीं, एहसास में पढ़ा जाता है। अगर तुम इक्वेरियस हो या किसी इक्वेरियस की असल गहराई को समझना चाहते हो तो ये वीडियो सिर्फ एक वीडियो नहीं, ये तुम्हारी खुद की एक किताब है। दुनिया कहती है इक्वेरियस ठंडा है मगर ठंडा सिर्फ पानी होता है। इक्वेरियस बर्फ़ नहीं, इक्वेरियस खामोश आग है। वो कम महसूस नहीं करता, वो इतना ज़्यादा महसूस करता है कि ज़बान भी वो डेप्थ समझ नहीं पाती। इसके चेहरे पर पुरसुकून, बेखौफ, डिटैच तासुर होता है मगर अंदर एक पूरा समंदर लहरें मार रहा होता है। लोग समझते हैं एक्वेरियस दूर है मगर असल में वो दुनिया की हर वाइब्रेशन अपने अंदर समेट रहा होता है। ये वो लोग हैं जो भीड़ में भी तन्हा होते हैं और तन्हाई में भी पूरी कायनात से जुड़े रहते हैं। एक्वेरियस का दिल फ्रेजाइल नहीं, वो पाकीज़ा है। इसलिए दुनिया का झूठ, दुनिया की सरफेस लेवल बातें, दुनिया की नॉइज़ इसके दिल पर पहले ही लम्हे गिरा गुजरता है। वो खाली गुफ्तगू, फालतू रस्में, फेक रवैये बर्दाश्त नहीं करता। वो हमेशा उस सच की तलाश में रहता है जो बाकी लोग देखने की हिम्मत भी नहीं रखते। बचपन से ही एक्वेरियस के साथ एक अजीब सा एहसास जुड़ा रहता है, ऐसा एहसास कि जैसे ये दुनिया इसके लिए बनी ही नहीं। जहाँ दूसरे बच्चे हंसी खेल में गुम होते हैं, एक्वेरियस किसी कोने में बैठा दरख्त की शाखों के पीछे छुपी हुई दूसरी दुनिया सोच रहा होता है। वो कभी क्राउड में फिट नहीं होता क्योंकि क्राउड सरफेस पर जीता है और एक्वेरियस डेप्थ में। लोग ताल्लुकात को लफ्ज़ों में परखते हैं, एक्वेरियस एनर्जी में। लोग बातों से जुड़ते हैं, एक्वेरियस रूह से। ये अलग होना कोई चॉइस नहीं, ये इसकी रूह का ब्लूप्रिंट है। वो हर जगह एडजस्ट नहीं कर सकता क्योंकि इसका दिल एडजस्ट होने के लिए नहीं बल्कि लीड करने के लिए बना है। और एक सच्चाई वो क्यों देख लेता है जो लोग छुपाते हैं। एक्वेरियस दुनिया को आंख से नहीं पढ़ता, वो वाइब्रेशन से पढ़ता है। किसी के लफ्ज़ छोटे हो सकते हैं मगर किसी के दिल की एनर्जी नहीं, और एक्वेरियस इस एनर्जी की ज़बान समझ लेता है। इसलिए वो अक्सर एक नज़र में डबल फेस्ड, जेलस, फेक लोगों को पहचान लेता है। दुनिया इसे कहती है तुम ओवर थिंक करते हो, तुम एग्जैजरेट करते हो, तुम गलत समझ रहे हो। मगर कुछ वक्त बाद सच हमेशा वही निकलता है जो एक्वेरियस ने पहली बार महसूस किया था। ये इंट्यूशन नहीं, ये कॉस्मिक रिडार है। यूरेनस ने इसके दिल में वो रोशनी रख दी है जो धोखे के पर्दों के पीछे भी असल सच देख लेती है। इसलिए एक्वेरियस का ट्रस्ट इतना कीमती होता है। वो हर किसी पर नहीं खुलता, हर किसी को दिल नहीं देता, हर किसी को अपनी दुनिया में दाखिल नहीं होने देता। एक्वेरियस की मोहब्बत वो जो खामोश होती है मगर आसमानी होती है। मोहब्बत में एक्वेरियस दुनिया के सबसे मिसअंडरस्टूड लोगों में से है। वो मोहब्बत करता है मगर चीख कर नहीं, वो केयर करता है मगर शोर मचा कर नहीं, वो डिस्टेंस रखता है मगर बेरुखी से नहीं, वफाजत से।
اس کا دل بہت نرم، بہت پاک، بہت ریئر ہوتا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ غلط شخص کے ہاتھ میں یہ دل ٹوٹ کر بکھر بھی سکتا ہے اور بجھ بھی سکتا ہے۔ اس لیے وہ جلدی کمٹ نہیں کرتا، وہ صرف ان لوگوں کو چنتا ہے جن میں ڈیپتھ ہو، لائلٹی ہو، وہ وائبریشن ہو جو لفظوں سے نہیں روح سے محسوس ہوتی ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں ایکویریس جذباتی نہیں، مگر سچ یہ ہے وہ بہت زیادہ جذباتی ہے، مگر اظہار مختلف ہے۔ اگر وہ محبت دے دے تو وہ دل نہیں پوری کائنات دے دیتا ہے۔ ایکویریس دا جینیس مائنڈ، ذہانت جو عام نہیں آسمانی ہے۔ ایکویریس کی ذہانت لاجک سے نہیں چلتی، وہ ڈاؤن لوڈ ہوتی ہے۔ اس کے دماغ میں آئیڈیاز لائٹنگ سٹرائک کی طرح آتے ہیں۔ دنیا سوچتی ہے یہ عجیب ہے، مگر وقت ثابت کرتا ہے کہ وہ عجیب نہیں، وقت سے آگے ہوتا ہے۔ وہ سسٹم کو فالو نہیں کرتا، سسٹم بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ وہ ٹرینڈ نہیں دیکھتا، ٹرینڈ بنانے کی کیپیسٹی رکھتا ہے۔ اس لیے لوگ اس سے انسیکیور ہوتے ہیں، وہ اس کی فریکوینسی تک پہنچ ہی نہیں پاتے۔ ایکویریس کی ذہانت ایک گفٹ نہیں، ایک کاسمک رسپانسبلٹی ہے۔ دا پین ایکویریس نیور شوز، وہ درد جو کبھی زبان تک نہیں آتا۔ دنیا سمجھتی ہے کہ ایکویریس کو فرق نہیں پڑتا، وہ ہنستا ہے، مسکراتا ہے، چلتا پھرتا ہے، تو لوگ سوچتے ہیں کہ اسے تکلیف نہیں ہوتی، مگر حقیقت یہ ہے ایکویریس جتنا خاموش ہوتا ہے اتنا ہی گہرا زخمی بھی ہوتا ہے۔ وہ کبھی نہیں بتاتا کہ کس نے اس کے اعتماد کو چکنا چور کیا، کس نے اس کی پیور محبت کی بے قدری کی، کس نے اس کی وفا کو ہلکا سمجھا۔ وہ کبھی کسی کے سامنے رو نہیں پاتا، نہ ٹوٹ سکتا ہے، نہ گر سکتا ہے، کیونکہ دنیا اس کی کمزوری کو کمزوری نہیں، کمزوری کو اس کا انجام بنا دیتی ہے۔ اس لیے ایکویریس اپنے زخم ہوا کے حوالے کرتا ہے۔ رات کے آخری پہر جب دنیا سو رہی ہوتی ہے، وہ آسمان کی طرف دیکھتا ہے اور اپنے درد کو خاموشی میں چھوڑ دیتا ہے۔ یہ درد اسے کمزور نہیں کرتا، یہ درد اسے ناقابل شکست بناتا ہے۔ Why Aquarius walks away forever؟ وہ کیوں ایک دن ہمیشہ کے لیے چلا جاتا ہے؟ ایکویریس جب چلا جائے تو وہ پھر پلٹ کر نہیں آتا۔ یہ ضد نہیں ہوتی، یہ ایگو نہیں ہوتی، یہ غصہ نہیں ہوتا، یہ اس کی خودداری ہوتی ہے۔ وہ کبھی کسی پر بوجھ نہیں بنتا، کسی سے ویلیڈیشن نہیں مانگتا، کسی کے پیچھے بھاگتا نہیں۔ وہ صرف ایک دن خاموشی سے اپنے آپ کو واپس کھینچ لیتا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب دوسرے لوگ سمجھتے ہیں کہ جس کول انسان کو وہ اگنور کر رہے تھے وہ دراصل ان کی زندگی کا سب سے ریئر انسان تھا۔ ایکویریس کا دور چلے جانا کسی کے لیے سزا نہیں، یہ اس کی روح کا دفاع ہوتا ہے۔ وہ کہتا نہیں، مگر اس کا دل چیخ رہا ہوتا ہے، اگر میرا ہونا محسوس نہیں ہوا تو میرا نہ ہونا گونجے گا۔ دوستو، دا اویکننگ آف ایکویریس۔ ایکویریس، اب یہ حصہ صرف تمہارے لیے ہے۔ آج تم ایک جملہ اپنی پوری روح میں اتار لو، میں غلط نہیں ہوں، میں مختلف ہوں۔ دنیا تمہیں کبھی پوری طرح نہیں سمجھے گی، کیونکہ دنیا کی سوچ تمہاری فریکوینسی سے نیچے چلتی ہے۔ لوگوں کی گیمز، لوگوں کے فیئرز، لوگوں کے چھوٹے دائرے، یہ سب تمہارے لیے نہیں بنے۔ تم بڑی سوچ رکھتے ہو، بڑے ویژن رکھتے ہو، بڑا دل رکھتے ہو۔ تم ٹوٹتے بھی ہو مگر کبھی رکتے نہیں، تم روئے بھی ہو مگر کبھی جھکے نہیں۔ یہ تمہاری کمزوری نہیں، یہ تمہاری کاسمک طاقت ہے۔ یونیورس تم سے آج کہہ رہا ہے، اپنی یونیکنیس کو نہ چھوڑو، یہی تمہاری حفاظت بھی ہے اور یہی تمہاری ڈیسٹنی بھی۔ اب وقت آ گیا ہے دنیا کے مطابق نہیں، اپنے مشن کے مطابق جینے کا۔ تم لیڈر ہو، ویژنری ہو، پاتھ بریکر ہو، فیوچر میکر ہو۔ کائنات تم جیسے لوگوں کو صدیوں میں ایک بار بھیجتی ہے، اور وہ بھی کسی بڑے مقصد کے لیے۔ دوستو، یہ تھا ایسٹرو سائنس اردو کا ایکویریس کے دل، ذہن اور روح کا وہ سفر جو دنیا نہیں دیکھ پاتی مگر تم محسوس کرتے ہو۔ اگر تم چاہتے ہو کہ ہم تمہارے زوائڈے کی مزید ہڈن ٹروتھ، ڈیپ سائیکالوجی اور کاسمک ریولیشنز کھولیں تو چینل کو سبسکرائب کرو، بیل آئیکن دباؤ اور کمنٹ میں لکھو آئی ایم ایکویریس، آئی رائز۔ اگلی ویڈیو تک اپنی روشنی نہ بجھنے دو، اپنی خاموشی کو طاقت بناؤ اور اپنے کاسمک سفر پر یقین کے ساتھ آگے بڑھو۔ تم ریئر ہو اور کائنات تم جیسے لوگوں کو عزت بھی دیتی ہے، مقصد بھی اور راستہ بھی۔
ہم کل ملیں گے ایریز کی اگلے ہفتے کی پریڈکشن کے ساتھ. تو ایسٹرو سائنس اردو کے ساتھ جڑے رہیں. اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.